समर साहब, आपको लगता है कि ये जो नए सूबों की बात है, इस पूरे ये जो पूरी सियासी एक्टिविटी है उसके बैकड्रॉप में शायद कहीं ना कहीं नए सूबों की जो बहस है वो जुड़ी हुई है, चाहे वो पीपल्स पार्टी की इस वक्त सियासी हिकमत अमली हो चाहे JUIFA की जो इस वक्त अलाइंस बनाना। और मौलाना साहब ने कल जिक्र किया, उन्होंने कहा कि बहुत जगहों पे आग लगी हुई और ज़ाहिर है आप खुद खैबर पख्तूनख्वा के हालात से आपसे ज़्यादा बेहतर कौन वाकिफ़ होगा। तो ऐसे में उन्होंने कहा कि नए सूबों की जो गुफ्तगू है ये शायद वक्त नहीं है उसका। तो आप लोग समझते हैं कि 28वीं तरमीम की क्योंकि बातें हो रही हैं तो मुश्किल हालात होने वाले हैं हुकूमत के लिए, और आप लोग खुद सियासी अमल कुछ शुरू कर रहे हैं क्योंकि बार बार आपसे भी कहा जाता रहा कि बैठिए बात कीजिए, PTI से बात कीजिए, लेकिन वो आगे चढ़ ही नहीं बेल किसी तरफ। हमने तो बात की, हमने इनसे भी बात की, हमने पीपल्स पार्टी से भी बात की। इस असेंबली इजलास में बिलावल भुट्टो साहब ने हालिया एक बयान दिया कि जी हम गवर्नमेंट की किसी अमेंडमेंट और उस पर हम वोट नहीं करेंगे। के साथ राब्ते हुए, अगले दिन उन्होंने वेरी काइंड ऑफ हिम, उन्होंने अपनी पार्टी को लीड किया, उन्होंने हमारे साथ मिल के वोट किया। तो देखिए, सियासी बयान एक होता है, ग्राउंड पे अमल दूसरा होता है। इतनी जल्दी ना दरारें पड़ सकती हैं, इतनी जल्दी ना दरारें हट सकती हैं। ये जो बातें मौलाना साहब ने की हैं खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से, सिक्योरिटी के हवाले से जो बातें की हैं वो बिल्कुल दुरुस्त की हैं, लेकिन 13 साल से वहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो एक बहुत बड़े अपोलॉजिस्ट हैं फॉर द टेररिस्ट ग्रुप्स इन द प्रोविंस। वो उनको टेररिस्ट समझते ही नहीं है, वो अपने मुंह से उनकी बुराई करना ही नहीं चाहते। सो द रॉट रन्स वेरी डीप, द रॉट इज नॉट जस्ट एट द सिस्टम ऑफ द सूबाज। और देखिए, खैबर पख्तूनख्वा में जो अभी करंट असेंबली है, सुहेल अफरीदी साहब जब चीफ मिनिस्टर थे तो मोर देन 2/3 मेजॉरिटी के साथ ऑलमोस्ट यूनानिमसली वहां पे सूबा हजारा की तहरीक पास हुई है। आई थिंक 3-4 पीपल ओनली डिड नॉट वोट फॉर इट। अब आप मुझे बताएं कि अब ये बनाना हम सब पे फर्ज नहीं है कि असेंबली से भी हो गया, उस इलाके के लोग भी सारे खड़े हुए। आई थिंक इसी तरह की एक फीलिंग साउथ पंजाब में है, और इसी तरह की फीलिंग साउथ पंजाब पे पीपल्स पार्टी ला चुकी है एक असेंबली में, आपको पता ही है तहरीक। मुझे पता है, और साउथ पंजाब में भी अक्रॉस पार्टी लाइंस इसका एक विजिबल सपोर्ट नजर आता है। इसी तरीके से अब पीपल्स पार्टी कराची वाली बात को लसानियत से बांधती है, लेकिन ये लसानियत की बात नहीं है। कराची के जो बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, कराची के जो बिजनेसमैन हैं, वो कराची जिस तरीके से चल रहा है उससे बहुत अनसेटिस्फाइड हैं। उनकी तरफ से बार बार डिमांड आती है। जस्टिफाइड है। अब्दुल्ला साहब, ये जो सारा इस वक्त सियासी माहौल बना हुआ है, एक तरफ इख्तलाफ है, एक तरफ PTI और हुकूमत जो है वो आगे बात नहीं बढ़ा पाए, जो भी वजूहात हैं, आप इसकी जिम्मेदारी किस पे डालते हैं? फिर पीपल्स पार्टी ज़ाहिर नून लीग से बार बार खफा होती है, लेकिन फिर सिस्टम आगे भी बढ़ रहा है। तो ऐसे में नए सूबों के लिए एक माहौल बन रहा है, JUIFA की क्या स्ट्रेटजी होगी, क्या हिकमत अमली होगी, और आप इस पूरे सियासी माहौल में ये जो एक डेडलॉक की सूरत हाल है, इससे आगे बढ़ने का क्या रास्ता समझते हैं? देखिए, मेरी बात सुनिए कि यहाँ जो सियासी माहौल है, पहले तो ये फैसला करना होगा कि हाइब्रिड निज़ाम में सियासत कहाँ है। सियासत तो नाम है जमहूरियत का, सियासत नाम है जमहूरी अक़दार और रिवायात का, सियासत नाम है कानून की हुक्मरानी और आइन की अमलदारी की, सियासत नाम है पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी और खुद मुख्तारी की, सियासत नाम है इसका कि फैसले सियासी क़ियादत करेगी और पार्लियामेंट में करेगी। आप मुझे बताइए कि यहाँ फैसले कहाँ होते हैं? बंद कमरों में 2-3-4 लोग बैठ के फैसले करते हैं और उन्हीं फैसलों को पार्लियामेंट में मुसल्लत किया जाता है। और ये बड़ी पार्टियाँ जो हुकूमत में है, ये पार्टियाँ उनके इशारों पे फैसले करते हैं, लिहाजा सियासत तो है नहीं। इसीलिए तो हम कहते हैं कि सियासी बहरान और सियासी अदम इस्तेहकाम की बुनियादी वजह क्या है, असबाब और अवामिल क्या है, सियासतदान और सियासी क़ुव्वतें इस पर क्यों नहीं बोलती? बुनियादी वजह 8 फरवरी 2024 का इलेक्शन है। क्या इलेक्शन नहीं था? वो ऑक्शन था, और उसी ऑक्शन की वजह से जो 8 फरवरी 24 को हुआ, उसकी वजह से मुल्क में कहाँ है मैशत? आज मुल्क 100,000 अरब रुपए मकरूज है। आपका हर शहरी 3.5 लाख रुपए मकरूज है। आप मुझे बताएं, महंगाई आसमान को छू रही है, गुर्बत में इजाफा हो रहा है, आपकी आधी आबादी गुर्बत की लकीर से नीचे। तो मैशत कहाँ है मेरे बहन?
اور اسی طرح سیکورٹی کے حوالے سے بالخصوص خیبر پختونخوا، پاٹھا اور بلوچستان میں دن کو آپ نہیں جا سکتے، کوئٹہ سے آپ نہیں نکل سکتے. اگر آپ کوئٹہ سے کراچی جانا چاہتے ہیں، کوئٹہ سے سکر حیدرآباد جانا چاہتے ہیں، کوئٹہ سے ڈی آئی خان جانا چاہتے ہیں، کوئٹہ سے تفتان جانا چاہتے ہیں، کوئٹہ سے چمن جانا چاہتے ہیں، یا کوئٹہ سے ڈیرہ غازی خان، آپ نہیں جا سکتے. پہلے رات کو نہیں جا سکتے تھے، آپ دن کو نہیں جا سکتے. تو ان معاملات پہ حمداللہ صاحب، ظاہر ہے مولانا صاحب جو ہیں ان کی نواز شریف صاحب سے ایک بڑا ان کا تعلق ہے، زرداری صاحب سے ان کا ایک تعلق ہے، پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں آپ لوگ حصہ بھی تھے. تو ان معاملات پہ کیا حکومت کے ساتھ بھی آپ کو گفت و شنید کر رہے ہیں، یا صرف آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں حکومت کے ساتھ بات کرنے کا فائدہ نہیں ہے؟ نہیں، میری یار سنی میری بہن، 2 سال 2.5 سال ہو چکے ہیں اس پارلیمنٹ کی. آپ مجھے بتا دیں، میری بہن بیٹی ہے پی ایم ایل این سے میرے خیال میں. جی جی. اس 2-2.5 سال میں اپر ہاؤس کو بھی اٹھا کے اس کے ریکارڈ اور لوئر ہاؤس کو بھی اٹھا دیں، قومی اسمبلی کو، کتنے گھنٹے بلوچستان اور خیبر پختونخوا اور مجموعی ملک کے امن و امان کی صورتحال پر بات ہوئی ہے، خارجہ پالیسی پر بات ہوئی. آپ مجھے بتا دیں، جب آپ پارلیمنٹ میں امن و امان پر بات کرنے نہیں دیتے، جب مولانا صاحب پاٹھا اور خیبر پختونخوا پر بات کرتے ہیں یا بلوچستان پر بات کرتے ہیں، آپ اس کو میڈیا سے بلیک آؤٹ کرتے ہیں، اس کو میوٹ کرتے ہیں، خاموش کرتے ہیں. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ کس قسم کی پارلیمنٹ ہے؟ یہ کس قسم کی سیاست ہے؟ اس کا جواب دیکھیں، مسئلہ یہ ہے کہ میں نے تو آپ کو بتایا 2024 کے جو متنازع الیکشن تھے اس میں خیبر پختونخوا میں 3/4 جو پارلیمنٹیرینز آئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے آئے ہیں. وہ کیا بات کرتے ہیں؟ عمران خان صاحب کو دیسی گھی میں چکن نہیں ملا، عمران خان صاحب کی آج ملاقات نہیں ہوئی، بشرا بی بی کے یہ نہیں ہوا، وہ نہیں ہوا. ہم چیخیں مارتے رہ جاتے ہیں کہ صوبے کے مسائل پہ بات کریں، صوبے کے مسائل پہ ڈیبیٹ کریں. کوئی اگر سنجیدگی سے ڈیبیٹ کرنا چاہتا ہے تو ان کی صفوں میں ہی لوگ ہیں، وہی لوگ جنہوں نے جا کے شفا انٹرنیشنل کے باہر ماحول خراب کیا، وہی لوگ جو بینیفٹ کرتے ہیں خان صاحب کے ساتھ. دیکھیں، تو سینٹ سے بھی میجورٹی لوگ کون سی پولیٹیکل پارٹی سے، خیبر پختونخوا کی میں بات کر رہی ہوں، کون سی پولیٹیکل پارٹی سے بلانگ کرتے ہیں؟ ان کی باتیں کس چیز پہ؟ آپ ان کی سپیچز اٹھا کے دیکھ لیں. ملاقات، اڈیالہ، ہمارا آنا، ہمارا اسلام آباد پہ چڑھنا نہ چڑھنا، ان کی تو یہ باتیں نہیں. لیکن حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے کہ خارجہ پالیسی پہ، سیکیورٹی کے معاملات پہ، وہ تو آپ سے سوال کر رہے ہیں کہ آپ لوگ کیوں نہیں وہ ساری چیز. دفعہ میٹنگز بھی بلائیں. ان کے چیف منسٹر کے کام نہیں ہے کہ وہ اب وہ میٹنگ بلائیں، سب کو اکٹھا کریں، بیٹھیں، پوچھیں. وہ صرف اور صرف اسلام آباد میں محسن نقوی صاحب کے ساتھ مل رہے ہیں. اور انٹرسٹنگ بات یہ کہ ہمارے بہت سارے وزراء اور بہت سارے سیکرٹریز کے اوپر توہین عدالت کا نوٹس آ گیا، لیکن نقوی صاحب پہ نہیں آیا، سیکرٹری انٹیریئر پہ آیا.